रीजन जो है वो सहर है, इस वजह से इन्हीं के ऊपर है, दूसरे लोगों के ऊपर अक़साम दो है ना, एक उमूमी है और एक खास। ओके जी, अस्सलाम वालेकुम जी, क्या कहना चाहेंगी? आप अपना नाम बताइए और अपना जी, मेरा नाम शबाना है और मेरी शादी को 2 साल हो गए और 2 साल से मेरे साथ ये प्रॉब्लम है। मैं पहले भी आई थी प्रोग्राम में, तो मेरे पाँव के और हाथ के साथ प्रॉब्लम है कि मेरी जिल्द जो ना वो हो जाती है पुरस्कार बीमारियों में। जी जी, और ना अजीब से मेरे हाथ हो जाते हैं, अभी देखने के भी नहीं होते, मेरा हाथ कोई मेरे करीब भी नहीं बैठता है। आप ये स्क्रीन पे दिखा दें। अब तो इस वक्त हालात फिर भी बहुत बेहतर जी, हैं। बहुत बेहतर है, लेकिन फिर भी क्योंकि मैं अभी गांव गई थी तो वहाँ से इलाज करवाया, इंजेक्शन वगैरह लग रहे हैं और कैप्सूल वगैरह खा रहे, तो ठीक है, अगर छोड़ दूंगी तो फिर वैसे हो जाएंगे। अच्छा, ये कहती है मैं पानी में हाथ भी नहीं डाल सकती हूँ। जी, और मुझे सरफ वगैरह भी मना करा है और मैं इनसे पूछना चाहती हूँ, मैंने बहुत कांटेक्ट करने की कोशिश की कि मेरे पर जादू वगैरह का असर अच्छा अगर है तो अपनी कैफियत दोबारा जरा बताइएगा कि हालात आपके हाथ पे क्या होता है? पानी पे डालना में मुश्किल होता है? जी, जैसे पस पड़ जाती है ना, इस तरह के हो जाते हैं। मेरे पाँव की जिल्द तो देखने की भी नहीं थी, अभी जब मैं गाँव गई थी इतनी बुरी हालत हो गई थी और इंजेक्शन वगैरह लगे तो काफ़ी बेहतर हो गई है। ओके जी ठीक है, ठीक जी। नाम अपना बताइएगा। जी, मेरा नाम शबाना है। शबाना, और वालदा का नाम? वालदा का नाम जन्नत बीबी। जन्नत बीबी, ठीक है। पिछले प्रोग्राम में भी हमने बताई हैं कि इस तरह से भी हो जाता है कि जादूगर जो हैं वो इस तरह से भी हरकतें करते हैं कि एक पूरे इलाके के अंदर जो है वो जादू फैला देते हैं। पूरे इलाके के अंदर जिन्नात को शैतान कहते हैं कि जाओ, जो तुम्हें इस इलाके में पूरे में वीक जो है वो लग रहा है उसको इस बीमारी में मुब्तला कर दो। ठीक है, तो ये इस तरह से भी होता है। बाज़ औक़ात हमने ये बताया था कि जादू करके जो है वो एक शख्स का मर्ज़ जो है दूसरे के ऊपर मुब्तला किया जाए, मतलब जो कन्वर्ट किया जा सकता है। काले जादू में, सिफली में ये चीज़ें मौजूद हैं कि अगर एक शख्स बीमार है, वो किसी आमिल के पास, वो काले जादूगर के पास जो है वो चला जाता है और वो कहता है कि जी मुझे चीज़ है, वो जादू उसका वो जादूगर काट नहीं सकता, लेकिन उनके अंदर एक तरकीब ये होती है कि उसको किसी दूसरे शख्स के ऊपर कन्वर्ट कर देते हैं। तो कुछ चीज़ें पढ़ के और वो फेंक देते हैं रास्ते में। वहाँ से जो भी शख्स फलांगेगा, जो भी मतलब जिसने इज़कार नहीं किए होंगे, जो मिसाल के तौर पर उनका आसान टारगेट होगा, ठीक है, अल्लाह से जो है जिसकी जो है वो कुर्बत नहीं होगी, वो उसमें मुतला हो सकता है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि कोई आपके ऊपर ही जादू करे, कोई करे ही तभी जादू हो सकता है। जादू मुख्तलिफ चीज़ों से फैला जा सकता है। ज़्यादा किस्म का जादू यही होता है जो रास्तों पे फेंका जाता है। अच्छा, ज्यादा तो उससे क्या होता है, उससे उस शख्स का जादू जो है उस शख्स के ऊपर जो है कन्वर्ट हो जाता है। हाँ, तो ठीक है, सारी की सारी कोई भी उसकी जद में आ सकता है, कोई भी आ सकता है, कोई भी जद में आ सकता है। जरूरी नहीं कि आपके ऊपर कोई जादू कर सकता है। जो भी मामला उस शख्स के साथ थे, उसकी फैमिली के साथ थे, उसके साथ वो सारे के सारे उधर चले गए। बस वो शयातीन जितने उधर लगे हुए थे वो सारे के सारे उधर पहुंचे। परेशान हूँ, यकीन करें मैं इतनी परेशान हूँ, मेरे हस्बैंड इलाज कर करके परेशान हो गए। यकीन करें मैं अपनी बीमारी से इतनी परेशान हूँ ना, मुझे यकीन करें बस अल्लाह रहम करेगा, सवाब मिलेगा तुम्हें, अल्लाह रहम करेगा। और अब ठीक हो जाएगा। रोना आता है ना, मैंने यकीन करें जो मुझे बोलते हैं, जहाँ के लिए कितने डॉक्टरों ने मेरे साथ राब्ता किया और मैं वहीं गई हूँ इलाज के लिए। वो अपनी तरफ से बहुत कोशिश कर रहे हैं। डॉक्टर बिल्किस ने मेरा इतना इलाज किया, अभी भी मुझे फोन करते हैं कि अभी तुम्हें जरूरत हो तो तुम आ जाओ मेरे पास। जी अस्सलाम वालेकुम जी, आपका क्या मसला है? मेरी टांग का मसला है। अच्छा, आप यहाँ आएंगी? इधर आ जाइए। नहीं ना, अच्छा, टांगों पे बस टांगों का मसला है। ओह, ये तो बहुत ही, इसलिए तो मैंने लेकर आई हूँ, बहुत ज्यादा। अच्छा, लेकिन स्क्रीन पे ज़ाहिर है मुझे लोगों को बताना पड़ेगा। इनकी जो लेग्स की स्किन है और शिन्स की साइड पे बिल्कुल अजीब रोडेड सी स्किन हुई हुई है, फटी हुई, और उसके ऊपर टांगों को खारिश बहुत आनी है, खारिश की बहुत बीमारी है। एलर्जी। अच्छा, ये कब से है आपको? ये तकरीबन 12 साल हो गए। बहुत 12 इलाज साल कराया से? जी, बहुत इलाज कराया मगर नहीं इलाज हो सकता इसका। ओके, तो ये डॉक्टर क्या कहते हैं? डॉक्टरों की लैंग्वेज में इसको क्या बोलते हैं? आपको क्या बताया है? समझ में भी नहीं आता कि क्या बोलते हैं कि उनकी समझ में नहीं आया। आपने बड़े बड़े अस्पतालों में भी दिखाया है? बड़े बड़े अस्पताल, इतनी कड़वी कड़वी दवाई मैंने खाई है मगर किसी राम नहीं आया किसी से। अच्छा, और काफ़ी जो, अगर मैंने क्योंकि खुद लेग देखी है तो जी उसकी हालत बहुत बुरी है, दोनों जी, घुटने से नीचे। हाँ, घुटने से नीचे। हाँ, ठीक है। जो भी इसकी समझो खारिज करके दूसरी जगह लगाना चाहिए, दूसरी जगह भी हो। अच्छा, और खारिश बहुत बुरी होती है, बहुत बुरी खारिश। शाम के टाइम ज़्यादातर खारिश, बहुत ज़्यादा खारिश है। ये टोटल आप बताएंगे क्या मसला? जादू होता है जो मेडिकल साइंस में, रिपोर्ट्स में जो चीज़ नहीं आ रही और जो है मुसलसल इलाज कराने के बावजूद जो है वो मर्ज जो है वो कम नहीं हो रहा, वैसे का वैसे ही मौजूद है। मुख्तलिफ डॉक्टर्स ने उसके ऊपर कोशिश कर ली। तो इसके अंदर जो है ये बात हम बताना चाहते हैं, पहले ये बात बताना चाहते हैं, हजरत ने भी बात बताई थी पहले, कि ऐसा लोग ये कहते हैं कि जी किस तरह से हम डायग्नोज करें
کہ ہمارے اوپر جو ہے وہ کوئی میڈیکلی طور پہ ہم بیمار ہیں یا جادو ہے، تو اس کا یہ ایک سمپل سا رول یہ ہوتا ہے کہ جب آپ ڈاکٹر سے علاج کروا رہے ہیں، اچھے ڈاکٹر سے علاج کروا رہے ہیں اور رپورٹس بھی لے رہے ہیں، سب کچھ رہے ہیں، لیکن کوئی بھی دوائی سے میڈیسن سے کوئی بھی آپ کو فائدہ نہیں ہو رہا، کچھ نہیں ہو رہا، آپ لمبے عرصے تک آپ چل رہے ہیں، مختلف ڈاکٹرز کو بھی چیک کر لیا چلے، پھر اس کے اوپر آپ کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اس کے پیچھے کچھ اور محرکات ہیں، تو پھر کسی کنسرننگ جو ہے اس چیز کو معالج ہے، روحانی معالج ہے، جو سلسلے سے تعلق ہے جس کا مستند، وہ بھی نیم حکیم کے پاس مت چاہیے گا، وہ ورنہ اور کچھ بتا دے گا آپ کو، ٹھیک ہے نا؟ تو اس سے پوچھیں، ڈائیگنوز کروائیں کیا مسئلہ ہے۔ جادو اور سحر کی وجہ سے ساری کی ساری بیماریاں پیدا ہو رہی ہوتی ہیں جو لمبے عرصے تک چلتی ہیں، اور اگر ان کا بر وقت علاج نہ کروایا جائے ان بیماریوں کا تو آگے جا کے مطلب اور زیادہ بیماریاں اور زیادہ پیچیدگیاں وہ پیدا کر دیتی ہیں۔ وہی ہوگا نا کہ ٹائم لیں گے تو پھر وہ مشکلات، جیسے مثال کے طور پر میں اس کے ایک بڑی اچھی اسلام آباد سے مجھے کال آئی تو میں نے اس کو چیک کیا تو انہوں نے، ان کے اوپر جادو تھا، سحر تھا کافی عرصے سے، تو ایک یہ اس طرح سے ایک جادو کرتے ہیں کہ مطلب کڈنیز کو کسی خاص باڈی پارٹ کو جو ہے وہ کرتے ہیں، کڈنیز لیا اس کے اوپر عمل کرتے ہیں، سوئیاں وغیرہ اس میں لگا دیتے ہیں، تو وہ جو چیزیں ہیں وہ اس کڈنی کو افیکٹ کرنا شروع کر دیتی ہیں۔ اگر اس کا بر وقت علاج کر لیا جائے تو وہ روکا جا سکتا ہے، لیکن اگر بہت دیر ہو جائے تو اس کی کڈنیز جو ہیں وہ ٹوٹل جو ہے وہ ڈائلیسس پہ چلا گیا وہ شخص، اور ڈاکٹرز نے ڈائیگنوز کیا کہ اب جو ہے وہاں سے واپس جو نہیں آ سکتا، کام کر رہی ہوتی ہے وہ جنات ہی ہوتا ہے۔ اس کے حوالے سے جو ہے میں ایک بات کرنا چاہوں گا، وہ یہ ہے کہ اس کو اس طرح سے سمجھا جاتا ہے جیسے مثال کے طور پر کچھ امراض ایسے ہیں جو سحر کی وجہ سے پھیلے ہوئے ہیں، جس کی وجوہات جو ہے وہ جادو ہے، سحر ہے، تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ تو نفسیاتی مسئلہ ہے اس کا اور یہ وہ ہے، تو میڈیکل طور پر جو ہمارے جو ہیں سائیکیٹرک جو ہیں وہ اس کو میڈیسن دیتے ہیں تو وقتی طور پہ وہ چیز دب جاتی ہے۔ اس کی مثال ایک لاجیکلی میں اس طرح سے ایکسپلین کروں گا کہ فرض کیجئے کہ ہمارے پاس روم ہے، یہاں پر کچھ جو ہے وہ ان پلیزنٹ اسمیل والی کوئی چیز پڑی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا، اس کی اسمیل جو ہے پورے کمرے میں آ رہی ہے۔ اب ہم کیا کرتے ہیں کہ کچھ ایئر فریشنر وغیرہ اسپرے کر دیتے ہیں، میڈیسن یہ کام کرتی ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ وقتی طور پہ اس کی جو ہے وہ کم دب جاتی ہے، لیکن وہ چیز وہاں سے نہیں ہٹائے گی جو اس کا اصل ریزن ہے، ٹھیک ہے، وہ اس کی اسمیل جو ہے وہ دبے گی، اس کی تھوڑی دیر میں پھر ہونے لگ جائے گی۔ سحر کی وجہ سے جو شخص جو مرض پیدا کیا جاتا ہے یا ہوتا ہے، جب تک اس کا علاج نہیں کروایا جائے گا نہ تو کسی سائیکیٹری کی میڈیسنز وہاں پہ اثر کریں گی نہ ہی کچھ ہوگا۔ بالکل اس کا جو ہے آپ اس طرح سے اس چیز کو سمجھ سکتے ہیں۔ اچھا ایک چیز میں اور ضروری ہے، آپ یہ بتائیں کہ آپ نے کہا کہ میں اگر یہاں اسکریچ خارش کرتی ہوں اور یہاں ہاتھ لگاتی ہوں تو یہاں بھی آ جاتی ہے، یہاں بھی پھیل جاتی ہے، اپنی پوری باڈی میں بھی پوری جسم میں ہو جاتی ہے؟ نہیں، 2-3 جگہ بھی ہے، یہ ادھر پیچھے 2-3 جگہ بھی چھوڑ۔ اچھا نہیں، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ اور آپ کے گھر میں آپ کے بیٹے کو یا آپ کے گھر میں اور لوگ کسی کو نہیں، اور کسی نہیں لگتی ہے؟ آپ جس بستر کو استعمال کرتی ہیں یا آپ جس ٹاول کو یوز کرتی ہیں یا اس طرح، تو کبھی لگا ہے خاندان میں کسی اور کو؟ کسی کو نہیں لگا۔ اچھا تو اس کا مطلب ہے کہ یہ صرف آپ کے سینٹرڈ ہے، ہاں یہ نہیں ہے، پھیلنے والی نہیں ہے آپ کو؟ ہاں میرے کو خود کو ہی ہے اور کسی کو نہیں ہے۔ تو ان کے ایسا ہوتا ہے کہ ایک فیملی میں صرف ایک کو ٹارگٹ کیا جائے جادو کے حوالے؟ سحر کی وجہ سے نا، سحر میں یہ ٹارگٹ یہ ہوئی ہیں، دوسرے امراض نہیں ہیں، جیسے کوئی دوسری بیماریاں سکن ڈیزیز ہوتی ہیں نا، ٹھیک ہے، بہت ساری بیماریاں ہیں وہ سکن ڈیزیز ہوتی ہیں کہ تو وہ اگر ان کی مریض کی استعمال کی ہوئی چیز اگر کوئی دوسرے لوگ استعمال کر لیتے ہیں تو ان کو بھی ہو جاتی ہیں، پھیل جاتی ہیں بیماریاں جو میڈیکلی طور پہ ہوتی ہیں، جو جرمز کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں، ٹھیک ہے نا، تو وہ تو ان کے ساتھ کیس ہے نہیں، وہ انہی کے ذات سے جو ہے وہ کنسرننگ ساری کی ساری چیزیں ہیں، تو یہ انہی کے اوپر ہے۔ حالانکہ بہت سارے گھر میں جو لوگ جو ہیں ان کے کپڑے بھی یوز کرتے ہوں گے، وہ ٹاولز بھی یوز کر لیتے ہوں گے، فزیکل کانٹیکٹ میں جو ہے دوسری چیزیں آتی ہوں گی تو ان کو نہیں ہے، کیونکہ اس کا ریزن جو ہے وہ سحر ہے، اس وجہ سے انہی کے اوپر ہے، دوسرے لوگوں کے اوپر۔ اقسام 2 ہے نا، ایک عمومی ہے اور ایک ہم یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک کے بعد واپس آئیں گے اور آپ سے اور بات چیت کریں گے اور لوگوں سے پوچھیں گے کہ ان کے مسائل کیا ہیں۔